जस्टिस शाइक उस्मानी, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम। ये जो तासुर एक बाकायदा तौर पे बिल्ड किया गया है हुकूमत की तरफ से कि ये फैसला काबिल कबूल नहीं होगा, इसको आप कैसे देखते हैं? देखिए, इसमें मैं आपको शेक्सपियर का वो फ्रेज कोट करता हूँ, प्लेंटी ऑफ साउंड एंड फ्यूरी सिग्निफाइंग नथिंग। जितनी हुकूमत के लोग बातें करते थे कल बात की और आज की, उसके बरखिलाफ, जैसा कि आपने अपनी स्टेटमेंट में खुद ही कहा, उसके बरखिलाफ आज कोर्ट में जाकर के वो अपियर हुए, उनके वकला, और अपियर होकर के उन्होंने आर्गुमेंट्स की उन्हीं जजेस के सामने जिन पे वो कहते हैं उनको एतमाद नहीं है। तो कोर्ट का प्रोसीजर ये होता है कि आप जो मर्जी बाहर कहते रहें, लेकिन अगर आप किसी पैनल जजेस के सामने आर्ग्यू करते हैं तो फिर वो आपकी आर्गुमेंट रिकॉर्ड होती है और उसके बेसिस पर कोर्ट फैसला कर सकती है। तो अब इसी बिना पर वो अब फैसला उन्होंने चीफ जस्टिस साहब ने कह दिया, वो कल कर देंगे। सिर्फ 2 इश्यूज थे और चीफ जस्टिस ने उसको साफ पॉइंट आउट कर दिया। 2 इश्यूज क्या थे? वो ये कि पैसों का प्रॉब्लम था तो उन्होंने सेक्रेटरी फाइनेंस को बुला लिया। वो सिक्योरिटी का इश्यू था, उन्होंने सेक्रेटरी डिफेंस को बुला लिया। अब सेक्रेटरी डिफेंस ने चूंकि अभी तक लिख के नहीं दिया, तो उन्होंने कहा आप लिख के दे दें। सिर्फ जो इशू है वो अब सिक्योरिटी का रह गया। अब उन्होंने डिटरमिन करना है कि सिक्योरिटी के लिए जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा था कि सिक्योरिटी नहीं है, आया वो सही कह रहे हैं कि नहीं कह रहे हैं, वो चीफ जस्टिस साहब डिटरमिन करेंगे और उसको डिटरमिन करने के बाद वो कल फैसला सुना देंगे। और मोस्ट लाइकली वो यही कहेंगे कि जो सिक्योरिटी के इश्यूज हैं उनको आप सॉर्ट आउट कर लें और दूसरे लोगों को बुला लें सिक्योरिटी के लिए, ताकि इलेक्शन जो है वो मुकर्रर वक्त पे हो जाए। और मेरे ख्याल में और तो कुछ होगा नहीं। और अगर गवर्नमेंट कहेगी कि नहीं जी हम इसको नहीं मानते, तो उससे क्या फर्क पड़ता है? वो ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर हो जाएगा, और अगर उसको नहीं मानता तो जो शख्स तकलीफ में आएगा, मुसीबत में आएगा, वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा। क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के तहत चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इलेक्शन कराना होता है, प्राइम मिनिस्टर ने इलेक्शन नहीं कराना यहाँ पर। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर अगर उसको नहीं मानता इनके कहने पर, तो उस सूरत में चीफ इलेक्शन कमिश्नर की छुट्टी हो जाएगी, क्योंकि वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में पकड़े जाएंगे और उनकी छुट्टी हो जाएगी। तो ये सब ऐसी कहने की बातें हैं। मेरे ख्याल में कल फैसला वो यकीनन कर देंगे। और ये मैं मानता हूँ इस चीज को कि ये ऐसा मौका था जिसमें कि चाहिए था चीफ जस्टिस साहब को, चूंकि इतनी कंट्रोवर्सी थी, कि वो एक फुल बेंच बना देते ताकि कंट्रोवर्सी ना होती। लेकिन फुल बेंच नहीं बनाई और ना उसके लिए कोई किसी ने बात की आज कोर्ट के अंदर, या कोई एप्लीकेशन फाइल हुई। तो इसके मतलब अब जो फैसला होगा, अगर फैसला कल हो गया, अगर वो सिक्योरिटी इशू सॉल्व हो गया, तो मेरे ख्याल में इलेक्शन तो हो जाएंगे। जस्टिस साहब, हुकूमत ने अब से कुछ देर कबल वफाकी काबीना के इजलास में रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट इशरत अली को वापस बुलाने का फैसला किया है और उनकी खदमात वापस ले ली हैं। आपको अच्छी तरीके से आगाही होगी कि जस्टिस काजी फायज ईसा ने इस हवाले से खत में रिकमेंडेशन दी थी। इसके कोई असरात हो सकते हैं कल के फैसले पर? जी नहीं, ये तो नॉर्मल पोस्टिंग की बात है। ये कि जो रजिस्ट्रार होता है वो पोस्ट किया जाता है, गवर्नमेंट पोस्ट करती है सुप्रीम कोर्ट में एट द रिक्वेस्ट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। आमतौर से रजिस्ट्रार जो होता है उस चीफ जस्टिस साहब कहते हैं कि भाई फना को रजिस्ट्रार बना दो, उसको रजिस्ट्रार बना दिया जाता है। तो ये वापस देना या अपॉइंट करना से इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। राइट, इंटरेस्टिंग। आरिफ हमीद भट्टी साहब, बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हो रही है। जस्टिस साहब ने भी कहा कि लग ये रहा है कि इलेक्शन हो जाएंगे, लेकिन लग ये भी रहा है कि हुकूमत क्लियरली कह रही है हम इस फैसले को नहीं मानेंगे। सो क्या ऑप्शंस होंगी हुकूमत के पास? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं जो बात करने लगा हूं इसका मौजूदा सियासी सूरत हाल से कोई वास्ता नहीं। पंजाबी कहते हैं ना, 100 गंडे भी खादे तो 100 लितर भी खादे। मैं ये सूरत हाल होती हुई देख रहा हूं। मैंने अपनी जिंदगी में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान के किसी फैसले को रद्द होते हुए नहीं देखा। नहायत काबिल एहतराम, काबिल इज्जत मोहतरम शाइक उस्मानी साहब हमसे बहुत ज़्यादा साहिब इल्म है, हम तो उनको देखते हैं। वो कह रहे हैं पीएम को नहीं होगा, इलेक्शन कमीशन को होगा। आपको याद होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने आसफ अली जरदारी, जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से इम्यूनिटी हासिल थी, हुकूमत को लिखा कि आप खत लिखे स्विस बैंक को, इन्होंने नहीं लिखा तो यूसुफ रजा गिलानी साहब को घर भेज दिया गया था। नवाज शरीफ साहब वजीर आजम थे, उन्हें गलत बयानी पर घर भेज दिया गया था। तो अब तीसरा वजीर आजम अपनी पैकिंग करे,
اب 97 میں حملے والے حالات نہیں رہے. حملے سے زیادہ سنگین محترم جج صاحبان پر مبینہ طور پر اٹیک کیے گئے، بچوں کے ذریعے، فیملی کے ذریعے، آڈیو ویڈیو ہر حربہ استعمال کیا. لیکن میں ادھر نہایت قابل احترام عمر عطا بندیال صاحب، اجاد الاحسن اور منیب اختر صاحب کو کہتا ہوں کہ آپ انہوں نے آئین کی پاسداری کی. دیکھیں سوال کیا ہے سمپل. فسیق صاحب گئے کہ کیا 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے کہ نہیں اسمبلیاں تحلیل ہونے میں. کوئی ایک جج کسی ایک وکیل نے نہیں کہا 90 دن میں نہیں ہونے چاہیے. تو تسی مامے لگ دو الیکشن نہ کروان دے. مطلب ہے حکومت اگر یہ موجودہ پی ڈی ایم کی 13 حکومتیں اسی آئین کے تحت ہے نا، اسی سپریم کورٹ نے قاسم سوری کی 100 موٹو لی تھی، اس کے تحت آئے ہیں نا. یہ ہوتے کون ہے فیصلہ نہ کرنے والا؟ ایک اشتہاری آدمی ملک سے باہر بیٹھا ہے. اور یہ میرا خیال میں پرائم منسٹر کا بادی النظر میں یہ کہنا بھی توہین عدالت کے ضمن میں آتا ہے، کیونکہ پرائم منسٹر آف پاکستان نے ملک سے وفاداری، آئین اور قانون کی حکمرانی کا حلف لیا ہے کہ یہ فیصلہ ہم نہیں مانیں گے، یہ انصاف کے تقاضوں کے منافی ہے. یہ توہین عدالت نہیں تو اور کیا ہے مجھے بتائیں؟ ایک پرائم منسٹر جس نے حلف لیا کہ ملک کے آئین اور قانون کے مطابق ملک کو چلاؤں گا. انہوں نے یہ نہیں لیا کہ میں اپنے بھائی کی منی لانڈرنگ کے کیس ختم کراؤں گا، میں اپنی بھتیجی کی نوائز خواہشات کے مطابق آئین توڑ دوں گا. اگر کہیں حلف لیا اور یہ سب میری رہنمائی کر دیں تو اس طرح ملک نہیں چلتے. یہ مذاق نہیں ہے. میرے خیال میں حکومت بہت غلطی کر رہی ہے. صرف اور ایک الیکشن میں بادی النظر میں شکست کے پیش نظر آئین اور سپریم کورٹ دونوں سے کھیلنے کی کوشش کر رہی ہے، اور دونوں کھیل ان کے لیے نقصان دہ ہوں گے. بات عمر عطا بندیال صاحب کی نہیں، اس سے پہلے بھی کئی چیف جسٹس صاحبان تھے، اس سے بعد بھی آئیں گے. دیکھیں چاروں ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بینچ بنا رہے ہیں، اور یہ سپریم کورٹ کے جج کو کہہ رہے ہیں آپ نے بینچ نہیں بنا رہا. لاہور ہائی کورٹ کا کون بینچ بنا رہا ہے؟ کراچی سندھ ہائی کورٹ کا کون بینچ بنا رہا ہے؟ پشاور کا کون بنا رہا ہے؟ تو یہ ہوتا نہیں ہے کہ آپ کی خواہش کے مطابق آپ بنائیں. یا تو آئین میں ایسی امینڈمنٹ کریں کہ آئندہ کوئی فیصلہ جو مسلم لیگ نون سے ریلیٹڈ ہوگا، مریم نواز صاحبہ، کیپٹن صفدر اور نواز شریف خود بینچ سنا کریں گے. باقی کسی بھی عدالتوں کے پاس یہ آئینی حق نہیں ہے. بھٹی صاحب آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ الیکشن ہو جائیں گے؟ مجھے ایک یہ جو ٹویٹس آ رہی ہیں یہ تو بڑی خطرناک آ رہی ہیں. مریم نواز کی بھی آپ نے دیکھی ہوں گی. یہ جو رانا صاحب نے ایک پورا تھریڈ کیا ہے ٹویٹ. نہیں، الیکشن حکومت نے کہہ دیا نہیں کرانا. وہ کہہ رہے ہیں عدالتوں پہ حملہ کرنے والوں کے ساتھ عوام کھڑی نہیں ہوگی. اس سے پہلے دو مدد میں مانا نہیں عوام تو جہاں کھڑی ہے نا. دیکھیں انہوں نے جو ہنگامی کابینہ کا اجلاس بلایا ہنگامہ کرنے کے لیے بنایا ہے. وہ بھائی کیسے بھاگو گے؟ یہ سارے یاد رکھ لے توہین عدالت میں گرفتار ہوں گے. انہوں نے نہیں فیصلہ کرنا، انہوں نے الیکشن نہیں کرانے، بھاگنے کی ہر ممکن کوشش کرنی ہے. بلیک میں آج جیسے رجسٹرار صاحب کو وڈرا کر لیا، پھر مظاہر علی نقوی صاحب کو دیا. انہوں نے ہسٹری میں کوئی ایسا جج بتایا کہ ان کو اسی بینچ نے جب ان کے حق میں فیصلے دیے تھے تو 100 موٹو میٹھا تھا، اب 100 موٹو کھٹا کیسے ہو گیا؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ملک کو آئین اور قانون کی بجائے ضد اور انا اور خواہش کے تابع کیوں کرنا چاہ رہے ہیں. رائٹ، اس طرح ملک نہیں چلتا. فریحہ ایک گھر نہیں چلتا، ایک دکان نہیں چلتی.